अच्छा जरा तसव्वुर करें एक ऐसी जगह का जहां भूख का लफ्ज बस किताबों में मिलता था। सोना वो तो मिट्टी की तरह पांव के नीचे आता था। और पानी पानी एक मुसलसल रहमत की तरह बहता था। जी हां, ये कोई ख्याली कहानी नहीं है। ये कहानी है कुरान में बयान की गई दुनिया की शायद सबसे अमीर तरीन सल्तनत की, जिसका नाम था कौम सबा। तो चलिए इस अजीम दास्तान में गहराई तक उतरते हैं। तो सवाल यह है कि एक छोटा सा मामूली सा चूहा दुनिया की सबसे ताकतवर और अमीर सल्तनत को कैसे तबाह कर सकता है? सोचें जरा। कोई फौज नहीं आई, कोई जल्जला नहीं, कोई तूफान नहीं, सिर्फ अल्लाह का एक हुक्म और एक छोटा सा चूहा, और सब कुछ राख। ये हुआ कैसे? यही इस कहानी का वो पहलू है जो वाकई इंसान को झंझोड़ कर रख देता है। ये कौम सबा ये आज के यमन के इलाके में आबाद थी, और ये कोई आम कबीला या छोटी सी रियासत नहीं थी। नहीं, ये तारीख की सबसे सबसे ज्यादा दौलतमंद और खुशहाल तहजीबों में से एक थी। अल्लाह ने इन्हें ऐसी ऐसी नेमतों से नवाजा था कि सच कहूं तो आज की सुपर पावर इकोनॉमीज भी इनके सामने कुछ नहीं थी। इसका तसव्वुर करना भी मुश्किल है। इनकी खुशहाली का आलम ये था कि जमीन इतनी इतनी जरखेज थी कि फल दरख्तों पर बोझ बने रहते थे। रिवायात में आता है कि अगर कोई मुसाफिर वहां से गुजरता ना, तो उससे फल तोड़ने के लिए हाथ भी नहीं उठाना पड़ता था। फल खुद ब खुद उसकी झूली में आ गिरते थे। सुभान अल्लाह। मतलब ये सिर्फ पैसा या सोना चांदी नहीं था, ये अल्लाह की तरफ से एक मुकम्मल निज़ाम था, एक कंप्लीट इकोसिस्टम था रहमत का। और इस पूरी खुशहाली के पीछे उनका सबसे बड़ा राज क्या था? वो था मारब का अजीम बंद। देखें, ये सिर्फ पत्थर और गारे का एक ढांचा नहीं था, ये उस वक्त की इंजीनियरिंग का एक शाहकार था, बिल्कुल था। लेकिन इससे भी बढ़कर ये अल्लाह की रहमत की एक ज़ाहिरी निशानी थी। इसी बंद से उनके दाएं और बाईं तरफ फैले हुए बागात को पानी मिलता था। इसी बंद से उनकी पूरी इकॉनमी, उनकी पूरी मईशत चलती थी। और कुरान पाक खुद इस मंजर की गवाही देता है। अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका मफहूम है कि सबा वालों के लिए उनके अपने वतन में एक निशानी थी, 2 बाग दाएं और बाएं तरफ। उनसे कहा गया, अपने रब का दिया हुआ रिज़्क खाओ और उसका शुक्र अदा करो। बिल्कुल वाज़ेह हुक्म। ये नेमतें अजीम थीं, लेकिन एक शर्त के साथ, और वो शर्त थी शुक्रगुजारी। लेकिन जैसा कि होता है, वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। नस्लें बदलती हैं, सोच बदलती है, हुक्मरान बदले, और फिर आहिस्ता आहिस्ता शुक्र की जगह गुरूर ने ले ली, शुक्राने की जगह तकब्बुर आ गया, और बस यहीं से कहानी का रुख पलटने वाला था। फर्क देखें, जहां उनके बुजुर्ग, उनके आबा व अजदाद हर नेमत पर कहते थे अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे रब की देन है, वहीं अब नई नस्लें क्या कहने लगीं? ये बंद, ये तो हमने बनाया है, ये दौलत, ये हमारी अक्ल, हमारी प्लानिंग का नतीजा है। आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह का जिक्र उनकी ज़बानों से, उनके दिलों से मिटता चला गया, और अपनी ताकत का नशा उनके सर पर चढ़ गया। मगर अल्लाह की रहमत देखें, इसके बावजूद अल्लाह ने उन पर रहम किया, उन्हें फ़ौरन अज़ाब में नहीं पकड़ा। उन्हें वॉर्न करने के लिए, उनकी इस्लाह के लिए अपने अंबिया भेजे, और उन नबियों ने उन्हें याद दिलाया कि भाइयों, ये बाग तुम्हारी अक्ल का कमाल नहीं, ये रब की रहमत है। ये दौलत तुम्हारी मेहनत नहीं, ये रब का फजल है। लेकिन इन लोगों ने क्या किया? उन्होंने इन बातों का मजाक उड़ाया। और बात सिर्फ मजाक तक नहीं रुकी, वो तकब्बुर में इतने इतने आगे निकल गए कि अल्लाह के नबियों को चैलेंज करने लगे। कह लगाकर कहते, क्या तुम हमें डरा रहे हो? हाँ, जरा हमारा महारब का बंद तो देखो, ये पहाड़ की तरह मजबूत है, इसे कोई गिरा सकता है भला? गोया उन्होंने अपनी बनाई हुई एक मखलूक, एक चीज पर खालिक से ज्यादा भरोसा कर लिया। अस्तगफिरुल्लाह। और बस ये वो लम्हा था, यहीं से इनके जवाल का फैसला आसमान पर लिख दिया गया था, जब इंसान अल्लाह की निशानियों का मजाक उड़ाने लगे और अपनी ताकत पर इस कदर गुरूर करे, तो फिर उसकी किस्मत पर मोहर लगा दी जाती है। अंबिया ने उन्हें आखिरी बार समझाया, याद रखो, जब अल्लाह पकड़ता है ना, तो उसे फौजों या तूफानों की जरूरत नहीं होती, इसका सिर्फ एक हुक्म, कुन, ही काफी होता है। लेकिन उनकी आंखों में कोई खौफ नहीं था, उनके चेहरों पर सिर्फ और सिर्फ घमंड था। और फिर वो हुआ जिसका जिक्र कुरान ने किया है, एक ऐसी हकीकत जो आज भी अक्ल को हैरान कर देती है। इनके इस पहाड़ जैसे बंद और इसके गुरूर को तोड़ने के लिए अल्लाह ने क्या भेजा? कोई आसमानी लश्कर, कोई समंदरी तूफान? नहीं, अल्लाह ने अपनी सबसे कमजोर, सबसे मामूली मखलूक में से एक को चुना, छोटे छोटे चूहे, जिन्होंने इस अजीम बंद की बुनियादों को अंदर ही अंदर से खोखला करना शुरू कर दिया।
اور ایسا نہیں کہ انہیں نظر نہیں آیا، انہوں نے ان چوہوں کو دیکھا، ضرور دیکھا ہوگا، لیکن اپنے غرور کے نشے میں وہ اتنے اندھے ہو چکے تھے کہ انہیں اس میں کوئی خطرہ محسوس ہی نہیں ہوا۔ ان کا ایٹیٹیوڈ تھا، ارے یہ معمولی سے چوہے، یہ ہماری طاقت کی اس نشانی کا کیا بگاڑ لیں گے؟ وہ اپنے سامنے آنے والے عذاب کی نشانی کو دیکھ کر بھی پہچان نہ سکے۔ اور پھر آخرکار وہ رات آ ہی گئی جب پورا شہر اپنی دولت کے نشے میں غفلت کی نیند سو رہا تھا اور مارب کا عظیم بند اپنی آخری سانسیں لے رہا تھا۔ گھنے اندھیرے میں پہلے ایک ہلکی سی گڑگڑاہٹ کی آواز گونجی، پھر ایک اور پھر ایک کان پھاڑ دینے والے دھماکے کے ساتھ وہ پہاڑ جیسا بند تاش کے پتوں کی طرح بکھر گیا۔ سبحان اللہ! وہی پانی جو کل تک ان کے لیے رحمت تھا، آج موت کا سیلاب بن کر ان کے گھروں، ان کے باغوں، ان کے بازاروں کی طرف دوڑا۔ ہر طرف چیخو پکار تھی، لیکن اب بھاگنے کا کوئی راستہ باقی نہیں تھا۔ اور اس تباہی کی گواہی کسی انسان نے نہیں، خود اللہ نے قرآن میں دی ہے۔ فرمایا، پھر جب انہوں نے منہ پھیرا تو ہم نے ان پر بند توڑ سیلاب بھیج دیا۔ سیدھی بات، واضح الفاظ، انہوں نے منہ پھیرا، ہم نے عذاب بھیج دیا۔ صرف ایک ہی رات میں سب کچھ بدل چکا تھا۔ وہ جنت جیسی وادی ایک ویرانے میں تبدیل ہو گئی۔ گھر، باغ، بازار، دولت، سب کچھ پانی کی لہروں کے نیچے دفن ہو گیا۔ نسلوں کی نسلیں ختم ہو گئیں۔ پیچھے اگر کچھ بچا تو صرف ایک عبرتناک واقعہ۔ تو تباہی تو ہو گئی، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اصل میں اس کہانی کا سب سے اہم سبق اب شروع ہوتا ہے۔ یہ حصہ ہمیں بتاتا ہے کہ ناشکری کا انجام ہوتا کیا ہے۔ قرآن بتاتا ہے کہ اللہ نے ان کے لذیذ پھلوں والے باغوں کے بدلے انہیں ایسے باغ دیے جن میں صرف کانٹے دار جھاڑیاں اور کڑوے بالکل بے مزہ پھل تھے۔ گویا جیسا ان کا باطن ہو گیا تھا، جیسا ان کا اندر ہو گیا تھا، ویسا ہی ان کا ظاہر بھی کر دیا گیا۔ ان کی روحانی حالت کا عکس اب ان کی زمین پر صاف نظر آ رہا تھا۔ اب یہاں ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے، آخر اتنی سخت سزا کیوں؟ کیا ان کا جرم اتنا بڑا تھا؟ اس کا جواب کسی تفسیر یا تاریخ کی کتاب میں نہیں، اس کا جواب خود قرآن دیتا ہے، اور جواب صرف ایک لفظ ہے: ناشکری۔ یہ ان کی ناشکری کا بدلہ تھا۔ بس یہی سب سے بنیادی اہم ترین نقطہ ہے اس پوری کہانی کا۔ تو ایک بات بالکل صاف سمجھ لیں، قوم سبا کو ان کی دولت نے تباہ نہیں کیا، نہیں، انہیں ان کے غرور نے تباہ کیا۔ ان کا جرم امیر ہونا نہیں تھا، اللہ دولت دیتا ہے، ان کا جرم یہ تھا کہ وہ شکر کرنا بھول گئے تھے۔ اور یہ کہانی، یہ مت سمجھے کہ 1400 سال پرانی ہے، نہیں، یہ آج کی کہانی ہے۔ یہ ہر اس انسان کی کہانی ہے جسے اللہ نے نعمتوں سے نوازا ہے۔ یہ ہم سب کے لیے ایک آئینہ ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہماری اچھی جاب، ہمارا بزنس، ہمارا خوبصورت گھر، ہماری ذاتی قابلیت، یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں۔ لیکن جس دن یہ نعمتیں ہمیں دینے والے سے ہی غافل کر دینا، تو پھر یاد رکھیے، یہ رحمت نہیں، یہ آزمائش بن جاتی ہیں۔ تو آخر میں یہ سوال میں اپنے آپ سے اور ہم سب سے پوچھتا ہوں، آئیں اپنی زندگیوں پر ذرا نظر دوڑائیں اور خود سے پوچھیں کہ وہ کون سی نعمتیں ہیں جن پر ہم غرور کرتے ہیں، جنہیں ہم اپنی محنت، اپنی سمارٹنیس اور اپنی انٹیلیجنس کا نتیجہ سمجھتے ہیں، اور اس ذات کو بھول جاتے ہیں جس نے یہ سب بنا ہمارے مانگ